बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी एक बार फिर बढ़ गई है। दोनों मुमालिक ने मिसाइल चलाने का ऐलान कर दिया है, नोटैम जारी किया गया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बहुत बड़ी खबर कि भारत का अपना ही अहम तरीन वजीर जो है उसको निशाने इबरत क्यों बना दिया गया, पाकिस्तान के हवाले से कैसा बयान उसने दिया है, उसकी भी तफसीलात। जबकि नाज़रीन, भारत के आला जनरल ने एक बार फिर मोदी सरकार के झूठ का पोल खोल दिया है। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल यह है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी बतदरीज बढ़ती जा रही है। भारत की जानिब से जाके पाकिस्तान के ऊपर हमला करने की जरूरत नहीं की जा सकती, लेकिन इसके बावजूद जो मौजूदा हालात है उसमें दोनों तरफ से मसल्स दिखाने का सिलसिला जारी है। एक तरफ तो नाज़रीन, पाकिस्तान ने अभी 2 दिन पहले ही हंगूर क्लास एक ऐसी खौफनाक आबदोज जो है वो समुद्र में उतारी है कि जिसके बाद भारत की जो नेवी के हवाले से आप यूं कह लीजिए कि झाग की तरह भारत बैठ चुका है। उसके तमाम तर मंसूबे खाक में मिल गए हैं इस हंगूर क्लास गाजी आबदोज के मैदान में उतारने के बाद। न्यूक्लियर सबमरीन है ये और भारत के पास ये टेक्नोलॉजी अगले 20-30 साल जो है वो बिल्कुल नहीं आने वाली, जिस टाइप की ये जो सबमरीन पाकिस्तान ने उतारी है। और उसके बाद भारत ने चाइना को भी धमकी दी। उन्होंने कहा जी आप तो खित्ते को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं, ताकत का तवाजुन खराब कर रहे हैं। बहरहाल भारत को उसकी बड़ी आग लगी। उसके बाद ऑस्ट्रेलिया ने पाकिस्तान से जंगी तैयारे JF-17 थंडर ब्लॉक 3 का अहम मुआहदा किया, इस पर भारत को आग लग गई। उसके बाद पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर को व्हाइट हाउस में बुलाया गया मुलाकात के लिए। डोनाल्ड ट्रंप ने उस पर मजीद जो है वो आग लग गई। अब इस पूरे सिनेरियो के अंदर भारत को अंदाजा है कि पाकिस्तान जो है वो ऑपरेशन सिंदूर का सबसे ज्यादा बेनिफिशियरी है। ऑपरेशन सिंदूर के अंदर भारतीय फौज को जितनी मार पड़ी, जिस अंदाज से पाकिस्तान ने ठोका, पूरी दुनिया पाकिस्तान को हाथों पे उठा रही है। और जहां पे भी फील्ड मार्शल जाते हैं वहां पे उनकी इस तरह से, जिस तरह से एक फातेह जनरल जाता है और उस तरह की बॉडी लैंग्वेज और उसी तरह से उनका इस्तकबाल होता है, जिस तरह से आज फील्ड मार्शल जो है वो पहुंचे वहां पे इस वक्त लीबिया के अंदर, तो वहां पे उनका जो प्रोटोकॉल था वो भी तमाम तर चीजें। इसी तरह अरब ममालिक में तो पाकिस्तान जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह ऊपर जा रहा है और तरक्की करता जा रहा है। भारत जो है वो अब उसके पास कोई चीज तो है नहीं, दुनिया को कोई मुल्क उन्हें स्टेल्थ फाइटर दे नहीं रहा। आ जाके मिसाइल तजर्बात रह जाते हैं। आज नाज़रीन, पाकिस्तान ने 18 से लेकर 20 दिसंबर तक जो है वो नोटैम जारी किया है मिसाइल लाइव फायर का मुजाहरा करने के लिए। ये नाज़रीन नोटैम जो है पाकिस्तान की जानिब से जारी किया गया, तो साथ ही भारत की जानिब से भी एक नोटैम जारी किया गया। ये नोटैम जो है वो नाज़रीन 22 से 24 नवंबर के दौरान 22 से 24 दिसंबर के दौरान किया गया है कि इस दौरान भारत जो है वो तकरीबन 3736 किलोमीटर का जो एरिया है उस एरिया में अपना एक मिसाइल टेस्ट करने जा रहा है। और एक के बाद एक यानी 2 इन्होंने मिसाइल टेस्ट करने के जो है वो नोटैम जारी किए हैं। और अब देखना ये एक 470 किलोमीटर और एक जो है वो 3750 किलोमीटर का जो एरिया है। तो भारत की जानिब से नाज़रीन ये 2 मिसाइल टेस्ट करने के बाद क्या पाकिस्तान रुकेगा? तो डेफिनेटली पाकिस्तान मजीद तजर्बात करेगा। अभी 2 दिन पहले पाकिस्तान ने एक और जो है एक पाकिस्तानी बैरिया ने एक मिसाइल टेस्ट किया है, जिसके बाद भारत ने उसको जवाब देना जो है वो लाजमी समझा कि चलो कम से कम और कुछ नहीं तो जो मिसाइल है मिसाइलों का जवाब ही दिया जाए। तो ये नाज़रीन इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट है। दूसरी जानिब भारत के अंदर सूरत हाल ये है कि मोदी सरकार को शदीद प्रेशर का सामना है।
اتنا زیادہ پریشر ہے ناظرین کہ خود ان کے اپنے جو رکن پارلیمنٹ ہیں وہ اس وقت اس طرح کی سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں کہ جس کے بعد بھارت کی مودی سرکار نے ان کے خلاف ایکشن لینا شروع کر دیا ہے۔ ناظرین، پرتھوی راج چوہان یہ ایک جو آپ جو کہہ لیجیے کہ رکن کانگریس ہے اور یہ بھارتی پارلیمنٹ کا حصہ ہے، ممبر ہے، اور اس وقت ناظرین یہ اپوزیشن میں موجود ہیں۔ انہوں نے واضح طور پہ اعلان کیا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ بھارت کی جو فوج ہے وہ پاکستان سے آپریشن سندور میں اس نے شکست کھائی ہے اور بری طرح سے پاکستان نے اسے لتاڑا ہے، بری طرح سے پاکستان نے اسے مارا ہے، جس کے بعد ناظرین انہوں نے اس کے اوپر ایف آئی آر کاٹ لی اور اس کو گرفتار کرنے کے حوالے سے احکامات دے دیے گئے۔ پرتھوی راج چوہان جو ہے اس نے کہا ہے کہ مودی سرکار جتنا مرضی جو ہے وہ زور لگا لے اور میرے خلاف جو ہے وہ مقدمات بنا لے، لیکن جو حقیقت ہے وہ تو حقیقت ہے، میں اپنی اسٹیٹمنٹ سے پیچھے نہیں ہٹوں گا، یہ اسٹیٹمنٹ حقیقت ہے۔ بھارت کے جنگی طیارے بھی گرے، پاکستان نے ان کو پہلے ہی گھنٹے میں لتاڑ کے رکھ دیا تھا اور بھارت کو عبرتناک شکست کا سامنا کرنا پڑا آپریشن سندور میں۔ دوسری جانب ناظرین، بھارتی جنرل جو ہے اس نے بھی یہ بڑا انکشاف کیا، انہوں نے کہا ہے کہ یہ بات حقیقت ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اس جنگ کے اندر بہت زیادہ حاوی رہا اور بھارت جو ہے اس کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ اب ناظرین، جو بھارت کے اندر اٹھنے والی آوازیں کس کس کو یہ روکے گا؟ خود بھارت کے جو تجزیہ نگار ہیں، خود بھارت کے جو اس وقت سابق جنرلز ہیں، جو ان کے تھنک ٹینک ہیں، وہ اس وقت بالکل واضح الفاظ میں کہہ رہے ہیں کہ بھارت کو شکست ہوئی ہے، کیونکہ اس وقت عالمی میڈیا پہ ناظرین، ہم نے آپ کو 2 دن پہلے کہا جی ایرو میگزین نے جو برطانیہ سے تعلق جس کا ہے، تو انہوں نے کچھ حقائق جو ہیں جاری کیے جس میں وہ ٹیل نمبرز جو ہیں جو پاکستان نے جاری کیے تھے، پاکستان کے ایئر وائس مارشل جو ہیں اورنگزیب صاحب، انہوں نے وہ ٹیل نمبر تک بتا دیے کہ یہ رافیل طیاروں کے ٹیل نمبرز ہیں جن کو ہم نے تباہ کیا۔ تو برطانیہ نے کہا جی کہ کوئی اس طرح کے ایویڈنس جو ہے ان طیاروں کا نہیں دیا گیا کہ یہ ٹیل نمبر کے طیارے ان کے پاس موجود ہیں۔ تو بھارت کو اس وقت عالمی سطح پہ شدید مزاحمت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، ہزیمت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ عالمی سطح پہ کوئی بھی بندہ بھارت کی، سوائے جو ان کے اندھ بھکت ہیں، جو ان کے گودی میڈیا والے ہیں، سوائے ان کے کوئی بھی بندہ نہیں ماننے کو تیار کہ بھارت کو عبرتناک شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ اور اب یہ اپنے جنرلز کے خلاف جو بیان دے رہے ہیں ان کے خلاف مقدمات، اور اس کے بعد جو لیڈر آف اپوزیشن ہے ان کے خلاف مقدمات جو ہے وہ بناتے پھر رہے۔ بہرحال ناظرین، مودی کے لیے اچھا خاصا شوگر لگا ہوا ہے یہ آپریشن سندور۔ پاکستان نے کہا تھا، ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا تھا کہ جو تم نے سٹیٹمنٹ دی نا کرنل صوفیہ قریشی کو سامنے بٹھا کے اور دیگر جو سروسز کی اسپوکس پرسن تھی، کہ پاکستان نے حملہ کیا اور ہم نے حملہ ناکام بنا دیا ہے۔ انہوں نے کہ پاکستان نے بھی حملہ نہیں کیا، جب پاکستان حملہ کرے گا تو پاکستان کو بتانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، پھر دنیا تمہیں بتائے گی کہ ہم نے حملہ کیا۔ اور ہاں، آج ناظرین ڈی جی آئی ایس پی آر کی وہ سٹیٹمنٹ بالکل حقیقت پر مبنی ہے کہ دنیا بتا رہی ہے، ڈونلڈ ٹرمپ بتا رہے کہ بھارت کے رافیل طیارے گرے، فرانس بتا رہے کہ بھارت کے رافیل طیارے گرے، خود ان کا اپنا رکن پارلیمنٹ بتا رہے کہ بھارت کے طیارے گرے، ان کے جنرلز بتا رہے کہ بھارت کے طیارے گرے اور بھارت کو عبرتناک شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ اس سے بڑا میرے خیال میں کرارا تھپڑ اور کوئی ہو نہیں سکتا۔ اور پاکستان کی آپ کو یاد ہے کہ ابھی جو لیفٹیننٹ جنرل آصف غفور ہیں، جب انہوں نے حملہ بالاکوٹ کے اوپر کیا تھا، بالاکوٹ سٹرائک کرنے کی کوشش کی تھی اور یہ کوے مار کے پاکستان کے کوا مار کے چلے گئے تھے، تو پھر پاکستان نے جو ان کے ساتھ کیا تو پاکستان نے کہا تھا کہ ہم اب جواب دیں گے اور جگہ اور وقت کا تعین ہم خود کریں گے۔ اور پھر پاکستان نے جس طرح سے ابھینندن کے ساتھ کیا، یہ تمام تر چیزیں سامنے کہ پاکستان باتیں نہیں کرتا، پاکستان عملی طور پہ اقدامات اٹھا کے بتاتا ہے کہ یہ لو ہم نے کر دیا، اب سنبھالو۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ اللہ حافظ۔